अनारा के अंदर जाते ही माई पंखी उठकर बैठ गई। रात में वो बिल्कुल न सोती थी। सोने का वक्त सुबह का ही था। कब्बे की यखनी पीकर उस पर ऐसी मदहोशी तारी होती थी कि वो खुद को रोकना चाहती तो रोक न सकती थी। उस पर गहरी नींद का खलबा होता। नशा तारी हो जाता या वो बेहोश हो जाती, कुछ पता न था। बस वो यखनी पीकर 2-2.5 घंटे के लिए दुनिया से किनारा कर जाती, किसी और ही जहां में पहुंच जाती थी। उस वक्त रात के 2:30 बजे थे। सहन में तारीकी छाई हुई थी। नीम की दरख्त पर भी खामोशी मुसल्लत थी। माई पंखी ने 40 फेरे अपने सहन के लगाए। वो फेरों के दौरान कुछ पढ़ती जाती थी। एक चक्कर पूरा करके वो आसमान की तरफ मुंह उठाती और जोर से आवाज लगाती, आ बग्गा। ये नारा बुलंद करके वो फिर चक्कर काटने में मशगूल हो जाती। जब 40 फेरे मुकम्मल हो गए तो उसने सहन में पड़ी हुई खुर्री चारपाई को उठाकर खड़ा किया और फिर उसे दीवार से हटाकर बीच सहन मिलाई और कुछ पड़ते हुए चारपाई ईंटों के फर्श पर उलट दी। चारपाई के पाए ऊपर हो गए थे और ऊपर का हिस्सा जमीन से लग गया था। अब माई पंखी ने उल्टी पड़ी चारपाई के गिर्द चक्कर लगाने शुरू कर दिए। वो कुछ पढ़ती जाती और चक्कर लगाती जाती। हर चक्कर के इख्तिताम पर नारा मस्ताना बुलंद करती, आ बग्गा, आ बग्गा। 7 चक्कर पूरे करने के बाद वो उल्टी चारपाई पर इस तरह बैठ गई कि उसके दोनों हाथ पायों पर थे। दोनों पाए पकड़ने के बाद उसने जोर जोर से झूमना शुरू कर दिया। वो अब एक खास अंदाज से झूमती जा रही थी और कुछ बोलते हुए दोनों हाथों में एक पाए को पकड़ती और फिर जोरदार आवाज में पुकारती, आ बग्गा, आ बग्गा। 11 बार ये अमल दोहराने के बाद माई पंखी योगा के अंदाज में बैठ गई और उसने आंखें बंद कर ली। कुछ देर गुजरी थी कि उसे चारपाई लरसती हुई महसूस हुई। फिर उसे एक बारीक सी आवाज सुनाई दी, ले आ गया बग्गा। ये सुनते ही माई पंखी की रग रग में खुशी सरायत कर गई। वो खुशी से सरशार होकर बोली, तू आ गया बग्गा, तेरी बड़ी कृपा, तू आ गया बग्गा। माई पंखी के सामने सफेद चमकीला धुआं नमूदार हो रहा था। उस धुएं ने एक इंसानी हेवले की शक्ल इख्तियार कर ली और फिर मुंजमद हो गया और उस सफेद चमकीले धुएं के मुंजमद हेवले से आवाज आई, तू उल्टी काट का पाठ पड़ेगी तो मैं कैसे रुकूंगा, मुझे तो आना ही होगा। अब वो चारपाई की पट्टी के बिल्कुल नजदीक आ चुका था। लग रहा था जैसे वो सामने ही खड़ा हो। माई पंखी ने चारपाई की पट्टी पर अपना सर रख दिया और अपने दोनों हाथ आगे बढ़ा दिए, जैसे वो माथे टेकते हुए उसके चरण छूना चाहती हो। हाँ पंखी, बोल, क्यों बुलाया? सफेद चमकीले हिवले से आवाज आई। बस तुझे देखने को जी चाह रहा था, माई पंखी ने हंसकर कहा। औरतपन छोड़, सीधी साफ बात कर, चल जल्दी बोल। बग्गा नाराज हो गया। बग्गा, मुझे ये बता कि मैं इस अंजू का क्या करूं? माई पंखी फौरन मकसद पर आ गई। क्यों, क्या हुआ? बग्गा ने पूछा। अब तो वो रोज ही मुझसे पूछने लगी है बग्गा अपने बारे में। मैं कब तक उसे इधर उधर की बातें कर कर बहलाऊं? बग्गा, सच तो ये है कि मुझे उस पर तरस आता है। उस बेचारी को कभी सुख मिला ही नहीं। माई पंखी ने उदास लहजे में बग्गा से कहा, देख पंखी, हर मनुष्य का सुख अलग होता है। हम आग में खुश रहते हैं, कोई पानी में खुश रहता है, किसी को हवा चाहिए, कोई दौलत पाकर प्रसन्न हो जाता है और कोई सब कुछ खोकर इत्मीनान पाता है। तो इस पर तरस न खा, वो हमारे लिए बहुत कीमती है। तू अच्छी तरह जानती है कि कितने जतन से तूने उसे हासिल किया है। बग्गा ने मादी को याद दिलाया। बग्गा, वो मेरी मंजिल नहीं है, मुझे आगे जाना है। माई पंखी ने अपना अज़्म जाहिर किया। फिर क्या चाहती है तू? क्या उसे आजाद करना चाहती है? मुंजमिन चमकीले धुएं से आवाज आई। हाँ जी, तो यही चाहता है, माई पंखी ने दिल में छुपी बात जाहिर की। अभी उसका वक्त नहीं आया है, तू खुद को संभाल, उस पर मेहरबान ना हो, बग्गा ने तंबी की। बग्गा, इतनी इजाजत तो दे कि मैं उसका जीवन उस पर खोल दूं। मुझसे इजाजत ले रही है तू, जबकि तू उसे एक घर दिखा चुकी है, बग्गा ने किसी कदर गुस्से से कहा। हाँ, मुझसे गलती हुई है बग्गा, मेरे दिल में दया आ गई थी। दया, रहम, माफी, ये और इस तरह के शब्द हमारे यहाँ ममनून हैं, जानती है ना तू? हम आग वाले हैं, आग वाले। ये लफ्ज हमें जेब नहीं देते। घोड़े को घास से जारी नहीं करना चाहिए, सुन ले पंखी। बग्गा ने अपनी बारीक आवाज में उसे समझाने की कोशिश की। बग्गा, तू जानता है कि मैं कैसी हूं, माई पंखी बोली।
इसी लिए बग्गा तुझे समझा रहा है कि ऐसी न बन कि तू किसी मुश्किल में फंस जाए। बग्गा ने झट से कहा, चल, तेरी खुशी अगर इसमें है कि उसका जीवन उस पर खोल दे तो खोल दे, तुझे इजाजत देता हूं, लेकिन उसे आजाद करने की गलती न करना। फिर कहता हूं कि उसका वक्त अभी नहीं आया है, जब आएगा तो बता दूंगा। ठीक है, कोई और बात या मैं चलूं? ठीक है बग्गा, तू जा, तेरी मेहरबानी है कि तू आया। माई भंगी ने फिर एक बार उसके सामने माथा टेका और उसके चरण छुए। उसी वक्त सफेद चमकीले ह्योले में हरकत हुई और फिर वो धीरे धीरे मादूम होता गया, और जब वो मुकम्मल तौर पर गायब हो गया तो माई पंखी पुरमुसरत अंदाज में उल्टी चारपाई से उठी, उसे सीधा करके दीवार के साथ लगाया और पुरसुकून अंदाज में लेट गई। वो खुश थी कि बग्गा ने उसकी गलती को नजरअंदाज कर दिया था। अब वो पूरे इत्मीनान से अंजू का जीवन उस पर खोल सकती थी। अंजू का ख्याल आते ही उसने कमरे के दरवाजे की तरफ मुड़कर देखा तो वो उसे दिखाई न दी। माई पंखी ने सोचा कि शायद अंदर सो रही होगी। दूसरी तरफ आबिर गाड़ी का खुला दरवाजा बंद करके फैसला कुन अंदाज में बोला, अंकल, मैं अब आपके साथ नहीं जाऊंगा। बेटा, हमसे गलती हो गई है, हमें माफ कर दो। नौशाद ने नौटंकी का आगाज किया। मुझे बेटा ना कहें, कोई बाप अपने बेटे के साथ ऐसा सलूक नहीं करता जैसा आपने किया है। आबिर बड़े मुस्तहकम अंदाज में बोला, मैं अब ये बात अच्छी तरह जान गया हूं कि आपसे गलती नहीं हुई। आपने जो कुछ भी किया है जानबूझकर और सोच समझ कर किया है। बेटा, गुस्सा तो मत करो, डॉक्टर नौशाद ने खुशामदाना लहजे में कहा। हमें माफ कर दो, मैं तुम्हारे पांव पड़ता हूँ। ये कहते हुए वो उसके कदमों की तरफ झुका। छोड़े ये ड्रामेबाजी, मेरे सामने नहीं करें। आबिर एकदम पीछे हटते हुए बोला, जाएं अपनी बेटी के लिए कोई नया बॉस तलाश करें। होना तो ये चाहिए कि मैं सजा के तौर पर मलका को तलाक न दूं, लेकिन जानता हूं कि इससे आपकी सेहत पर कोई असर न पड़ेगा। इज्जत तो मेरी खराब होगी। मेरे हक में बेहतर यही है कि मैं उसे यहीं खड़े खड़े आजाद कर दूं और अपनी राह लूं। नहीं बेटा नहीं, ऐसा मत करना, डॉक्टर नौशाद ने हाथ के इशारे से उसे रोकते हुए कहा। मैं जानता हूं कि वो तुमसे शदीद मोहब्बत करती है। ठहरो जरा ठहरो, मैं तुम्हारी उससे बात कराता हूँ। डॉक्टर नौशाद ने आबिर की जवाब का इंतजार न किया, जेब से फौरन मोबाइल निकालकर खटाखट नंबर मिला दिया और फोन उठाए जाने का बेचैनी से इंतजार करने लगा। जैसे ही मलका ने फोन उठाया, डॉक्टर नौशाद ने बड़ी तेजी से कहा, मलका, आबिर साहब को समझाओ, ये तुम्हें तलाक दे रहे हैं। कहाँ हैं आप लोग? मलका ने पूछा। हम लोग थाने के बाहर खड़े हैं, डॉक्टर नौशाद ने बताया। घर आए, मलका ने बेकरारी से कहा। ये घर आने के लिए तैयार नहीं है मलका, तुम्हें तलाक देकर चले जाना चाहता है। ये लो, तुम खुद इनसे बात करो। इस वक्त डॉक्टर नौशाद की परेशानी देखने वाली थी। डॉक्टर नौशाद ने मलका का जवाब सुने बगैर मोबाइल आबिर की तरफ बढ़ा दिया। आबिर ने एक नजर मोबाइल को देखा। वो अब किसी से बात करने के लिए तैयार ना था। वो क्या बात करता? अब बात करने को रह क्या गया था? जो छुपा था वो सामने आ गया था। हर चीज साफ और वाज़ेह हो गई थी। फैसले का वक्त था। प्लीज आबिर साहब, बात कर लीजिए, डॉक्टर नौशाद ने बड़ी आजी से कहा और मोबाइल दोबारा उसके हाथ में देने की कोशिश की। न चाहते हुए भी आबिर ने मोबाइल फोन हाथ में ले ही लिया। चंद लम्हे उसने अपने अंदर दहकते तूफान को काबू में करने में लगाए। फिर जब उसने हेलो कहा, उसे खुद अपनी आवाज अजनबी महसूस हुई। आबिर, घर आ जाए, हम यहाँ बैठकर बात कर लेंगे, मलका ने उसकी आवाज सुनते ही कहा। घर? कौन सा घर मलका? आबिर के लहजे में गुस्से से ज्यादा दुख था। आबिर, आपका अपना घर, जहां आप रहते हैं, मैं रहती हूँ। मेरा कोई घर नहीं है। औरत के बारे में कहा जाता है कि उसका कोई घर नहीं होता। मैं मर्द होकर ये बात कह रहा हूँ और सच कह रहा हूँ कि मेरा कोई घर नहीं है। आबिर जाने क्या कह रहा था, खुद उसकी समझ में नहीं आ रहा था। आबिर, मेरे पास आ जाएं। मैं वो मलका हूं जिसके सर पर आपने मोहब्बत का ताज रखा था। हाँ, अब वो मलका रही ना वो ताज रहा। मैं ना रहा, तू ना रही, सब तबाह हो गया। आबिर के दिल से धुआं उठ रहा था। आबिर, मैं वो हूं जिस पर आप मर मिटे थे। गलती इंसान से ही होती है मलका, मुझसे भी हो गई थी। आबिर की जुबान पर सच्चाई थी। आबिर, मुझे तलाक न देना, मेरा साथ न छोड़ना, मैं तन्हा हो जाऊंगी, मलका की आवाज में इल्तिजा थी। मैं तुम्हें खुशी से तलाक नहीं दूंगा मलका,
میری تنہائی کا تمہیں اندازہ تک نہیں ہے، مگر اب یہ درد جدائی سہنا ہی ہوگا۔ عابر بولا، کاش میں تمہیں جان لیتا۔ عابر گھر تو آئیں، میں اپنے بارے میں سب کچھ بتا دوں گی، کچھ نہیں چھپاؤں گی۔ ملکہ نے ایسی بات کہہ دی کہ عابر کچھ سوچنے پر مجبور ہو گیا۔ اس نے فیصلہ کیا کہ جو اس نے دل میں ٹھان لی ہے وہ اپنی جگہ اٹل ہے، لیکن اس کی بات سننے میں کیا حرج ہے؟ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ زندگی بھر اسی پچھتاوے میں رہے کہ آخری بار اس کی بات نہیں سنی اور بات سنے بغیر اس سے علیحدگی اختیار کر لی۔ ٹھیک ہے ملکہ، میں آتا ہوں، لیکن اتنا یاد رکھنا کہ کوئی بات بھی اب جھوٹ نہ ہو۔ اب میری برداشت آخری حدوں تک پہنچ چکی ہے۔ عابر نے موبائل آف کیا اور گاڑی کا پچھلا دروازہ کھول کر بیٹھ گیا۔ وہ اس مکروہ شخص کے برابر میں بیٹھنا ہی نہیں چاہتا تھا۔ عابر کو گاڑی میں بیٹھتے دیکھ کر ڈاکٹر نوشاد کی باچھیں کھل گئیں۔ وہ خوش تھا کہ اس کی بیٹی نے کام دکھا دیا تھا، لیکن اسے یہ اندازہ نہ تھا کہ اس کی بیٹی کام دکھانے نہیں بلکہ اس کا کام تمام کرنے جا رہی ہے۔ عابر نے راستے میں ڈاکٹر نوشاد سے کوئی بات نہ کی، وہ خاموش بیٹھا رہا۔ جب عابر ڈاکٹر نوشاد کے ساتھ گھر میں داخل ہوا تو یوں لگا جیسے کسی کی موت ہو گئی ہو۔ لاؤنج میں کوئی نہ تھا، ٹی وی بند تھا، شائستہ کے کمرے سے ڈیک کی آواز نہیں آ رہی تھی۔ ملکہ اپنے کمرے میں تھی اور کمرے کا دروازہ کھلا تھا، لیکن جس کے انتظار میں یہ دروازہ کھلا تھا وہ اندر نہ آیا۔ جب عابر کو ٹی وی لانچ میں ملکہ نظر نہ آئی تو اس نے ڈرائنگ روم کا رخ کیا اور ایک صوفے پر جا کر بیٹھ گیا۔ وہ اب اس گھر کا مکین نہ تھا، مہمان تھا۔ ڈاکٹر نوشاد نے بہت کوشش کی کہ وہ کسی طرح ملکہ کے پاس چلا جائے، مگر وہ ٹس سے مس نہ ہوا۔ مجبوراً ڈاکٹر نوشاد کو ملکہ کو ڈرائنگ روم میں بھیجنا پڑا۔ ملکہ ڈرائنگ روم میں داخل ہوئی تو عابر نے منہ پھیر لیا۔ اس نے دروازہ بند کیا، مقفل کیا، اس کے برابر بیٹھنے کے بجائے سامنے والے صوفے پر نشست اختیار کر لی۔ آپ کا منہ پھیرنا وجہ ہے عابر، میں اسی قابل ہوں کہ مجھ سے نفرت کی جائے۔ میں جانتی ہوں کہ آپ کے برابر بیٹھنے کے قابل نہیں رہی، اسی لیے میں نے آپ کے برابر بیٹھنے کی جرت نہیں کی۔ میں سزاوار ہوں، گناہگار ہوں، ناقابل معافی ہوں۔ ملکہ کی آواز میں شدید دکھ بول رہا تھا، یہ جانے بغیر کہ عابر پر اس کی بات کا کیا اثر ہو رہا ہے وہ اپنی دھن میں کہے جا رہی تھی۔ عابر، کاش آپ نے مجھ سے شادی نہ کی ہوتی، کاش آپ نے میرے لیے اپنے والدین، اپنا گھر نہ چھوڑا ہوتا، آج میں جس احساس جرم میں مبتلا ہوں وہ نہ ہوتی۔ ملکہ، تم نے مجھے جس مقصد کے لیے بلایا ہے وہ بیان کرو۔ اگر تمہارے پاس بتانے کو کچھ نہیں ہے تو پھر میں چلا جاتا ہوں، میرے پاس وقت نہیں ہے۔ عابر نے اس کی بات کاٹ کر کہا، سنو عابر، پھر تم سنو، میں اپنے اور اس گھر کے لوگوں کے بارے میں جو کچھ جانتی ہوں وہ سب بتائے دیتی ہوں۔ عابر، سب سے پہلے تو یہ جان لو کہ ڈاکٹر نوشاد میرا سگا باپ نہیں ہے۔ عابر کو یہ سن کر دھچکا سا لگا، لیکن وہ بولا کچھ نہیں۔ ڈاکٹر نوشاد میرا ہی کیا، ہم 7 بہنوں میں سے کسی کا بھی باپ نہیں ہے۔ ہمارے معاشرے میں مرد تو 4 شادیاں کر لیتا ہے، لیکن کبھی یہ نہیں سنا ہوگا کہ کسی عورت نے 4 شادیاں کی ہوں۔ میری ماں چاندنی نے ریکارڈ توڑا، اس نے 4 شادیاں کی۔ ڈاکٹر نوشاد میری ماں کا 4تھا شوہر ہے۔ ملکہ نے آج ہر وہ بات آشکار کرنے کی ٹھان لی تھی جو اس کے دل میں محفوظ تھی۔ میری ماں کا تعلق غریب گھرانے سے تھا، باپ سبزی فروش تھا، ٹھیلے پر گلی محلوں میں سبزی بیچا کرتا تھا۔ ہم 7 بہنوں کی طرح ہماری ماں کی بھی 7 بہنیں تھیں۔ ان بہنوں میں سب سے خوبصورت میری ماں تھی۔ گھر میں اکثر فاقے ہوتے، لیکن میری ماں کو بننے سنورنے کا بے حد شوق تھا۔ پیٹ بھر کھانے کو ہو نہ ہو، اچھے کپڑے چاہیے۔ فلموں اور ٹی وی ڈراموں سے بے پناہ لگاؤ تھا۔ محلے کے کھاتے پیتے گھرانوں کی لڑکیوں سے دوستی گھاٹ رکھی تھی۔ ان کے گھروں میں گھسی رہتی، VCR پر فلمیں دیکھی جاتی، فلمیں اور ٹی وی ڈرامے دیکھ کر خواب بنے جاتے۔ میری ماں سوتی تو محلوں کے خواب دیکھتی۔ فیشن کی ماری ماں نے میٹرک تک پہنچتے پہنچتے محلے کے کئی لڑکوں سے پرچے بازی کر لی تھی۔ ہر لڑکا ان پر جان چھڑکتا تھا اور سمجھتا تھا کہ یہ میری ہے، لیکن وہ کسی کی نہ تھی۔ کالج میں قدم رکھتے ہی ماں نے چھکا لگایا اور ایک گاڑی والے امیر زادے کو پھنسا لیا۔ وہ لڑکا اپنی بہن کو لینے آیا تھا۔ میری ماں نے اس لڑکی سے، جس سے تھوڑی بہت دوستی تھی،
از خود لفٹ مانگ لی. بس پھر یہ تھوڑی سی لفٹ اس لڑکے کے لیے وبال جان بن گئی. ماں اس طرح اس کے گلے کا ہار بنی کہ اسے شادی کرتے ہی بنی. یہ میری ماں کا پہلا شوہر تھا. اس شوہر سے شائستہ، فاقرہ اور ماجدہ نے جنم لیا. میرے کوچنگ سینٹر کے پروفیسر سے میری ماں کی راہ و رسم پڑی، اتنی کہ پہلے شوہر سے خلا لے کر میری ماں نے پروفیسر سے شادی کر لی. میں پروفیسر صاحب کی بیٹی ہوں. پروفیسر صاحب کو میری فیشن زدہ ماں کی آزاد زندگی پسند نہ آئی. انہوں نے طلاق دے کر ماں سے جان چھڑائی. پھر تیسرے شوہر ماں کی زندگی میں آئے اور 3 بیٹیاں دے کر زیادہ عرصے زندہ نہ رہ سکے. تیسرے شوہر کی موجودگی میں ہی ڈاکٹر نوشاد سے ماں کی شناسائی ہو چکی تھی. چلتا پرزا ڈاکٹر نوشاد، اس نے ماں کو نہ جانے کیا خواب دکھائے کہ ماں نے تیسرے شوہر سے طلاق کا مطالبہ کر دیا. وہ کسی سیاسی پارٹی کا اثر و رسوخ والا بندہ تھا. اس نے طلاق دینے سے صاف انکار کر دیا. اسے ہم 4 بیٹیاں نوٹوں کی صورت میں نظر آ رہی تھی. وہ ہم سے ہاتھ دھونے کو تیار نہ تھا. سنا ہے ماں اور ڈاکٹر نوشاد نے مل کر اسے قتل کر دیا. اس طرح تیسرے شوہر سے ان کی جان چھوٹی. اس کے بعد ماں نے ڈاکٹر نوشاد سے نکاح کر لیا. ڈاکٹر نوشاد نے ماں کو ہر وہ چیز دے دی جس کی وہ خواہش مند تھی. میری ماں کو کپڑوں اور زیور سے عشق تھا. میری ماں روکھی سوکھی کھانا کھا کر گزارا کر سکتی تھی، لیکن اچھے کپڑوں اور نت نئے زیورات کے بغیر وہ ادھوری ہے. ماں کی چوتھے شوہر سے خوب گاڑی چھننے لگی. دونوں نے مل کر ہم بہنوں کو نوٹ چھاپنے کی مشین بنا لیا. اگر ہم میں سے کوئی بھی بہن کیش ہونے سے انکار کر دیتی تو اس کا کھانا پینا بند کر کے قید کر دیا جاتا. بھوک، پیاس اور قید و تنہائی ہمارے خول ٹھکانے لگا دیتی. یوں بھی ہم نے اپنے بچپن سے اپنی ماں کو آزاد روپ میں دیکھا تھا. گھر کا ماحول ایک دم کھلا تھا. ہمارے چاروں طرف گنگا بہ رہی تھی. ہمیں تو ہاتھ دھونے ہی تھے بس. ڈاکٹر نوشاد انتہائی اثر و رسوخ والا شخص ہے. اسے مشکل سے مشکل کام بتا دے، وہ اس کو آسان بنا دے گا. کسی کی کہیں کوئی گوٹ پھنسی ہو، کوئی فائل رکی ہو، ترقی نہ ہو رہی ہو، ملازمت دلوانی ہو تو ڈاکٹر نوشاد سے لوگ رجوع کرتے ہیں. ڈاکٹر نوشاد ہمیں فائل کا پہیا بنا دیتا تھا. بس پھر پہیا لگتے ہی ہر چیز گردش میں آ جاتی ہے. ملکہ نے گہرا سانس لے کر کہا، میرا خیال ہے اب اس گھر کی ہر چیز صاف ہو گئی ہوگی. ایک بات میری سمجھ میں نہیں آئی کہ جب تم لوگوں کے ذریعے گھر کی گاڑی ٹھیک ٹھاک چل رہی تھی تو پھر تمہاری شادی کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ عابد نے جھٹ سے پوچھا. پہلی بات تو یہ ہے کہ اس گھر کے لیے ایک سیدھا سادہ چوکیدار چاہیے تھا. وہ آپ کی صورت میں مل گیا. دوسرے، میں اس گھر کی ہاٹ کیک ہوں. اس کیک کو اچھی پیکنگ کی ضرورت تھی تاکہ بوقت ضرورت محفوظ کیا جا سکے. دکان کے اندر بے شک جو بھی کاروبار ہوتا ہو، لیکن دھوکہ دینے کے لیے ایک اچھے سائن بورڈ کی ضرورت ہوتی ہے. وہ آپ کی صورت میں اس دکان نما گھر کو میسر آ گیا تھا. ملکہ نے تلخی سے کہا اور سر جھکا کر بیٹھ گئی. آج جو باتیں تم نے بتائی ہیں اگر کل مجھ پر آشکار کر دیتی تو کتنا اچھا ہوتا نا ملکہ، عابد نے سپاٹ لہجے میں کہا. میں نے کئی بار چاہا کہ میں آپ کو ہر وہ بات بتا دوں جو مجھے معلوم ہے، لیکن بتا نہیں سکی. بس ارادہ باندھ کر رہ گئی. میں نے اشارہ تو کیا لیکن آپ نے کوئی توجہ نہ کی. آپ اپنی محبت سے مجبور تھے اور میں اپنے گھر والوں کے ہاتھوں، کیونکہ راز کھولنے کی صورت میں مجھے زہر دیا جا سکتا تھا. ملکہ نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، کیا اب تم زہر سے بچ جاؤ گی ملکہ؟ عابد نے پوچھا. اب مجھے زہر دے کر مارا جائے یا کسی چھری سے میرا گلا کاٹا جائے، مجھے کوئی خوف نہیں ہے. میرے دل پر ایک بوجھ تھا، وہ میں نے اتار دیا. ملکہ نے بڑے پرسکون انداز میں کہا، یوں ایک بات کہوں، پتہ نہیں آپ کو میری بات کا یقین آئے گا کہ نہیں، میں اس گندگی کا حصہ ضرور تھی عابر، لیکن اس گندگی کو کبھی دل سے قبول نہیں کیا. آپ کے نکاح میں آ کر یہ احساس اور بڑھا. عابر، میں اس گند سے نکلنا چاہتی ہوں. میں اس گھر کو چھوڑنا چاہتی ہوں. آپ مجھے اپنے ساتھ لے چلیں. مجھے آپ سے محبت ہو گئی ہے. ہم اپنی ایک نئی دنیا بسائیں گے. نہیں نہیں ملکہ، اب بہت دیر ہو چکی ہے. عابر کے ہونٹوں پر یکلخت مسکراہٹ آئی. میری آنکھیں کھل چکی ہیں، میں انہیں اب دوبارہ بند نہیں کر سکتا. عابر، ایسا نہ کہیں عابر، اپنی ملکہ کا کچھ تو خیال کرو. ہاں، تمہارا خیال کرتے ہوئی میں نے یہ فیصلہ کیا ہے، عابر مستحکم انداز میں بولا. فیصلہ؟ کیسا فیصلہ؟ ملکہ نے چونک کر پوچھا. میں نے اس دکان کو
इसे घर कहना तो घर की तौहीन है। इस दुकान को छोड़ देने का फैसला किया है, साथ ही मैंने तुम्हें भी छोड़ने का फैसला किया है। बुलाओ उस शैतान डॉक्टर नौशाद को, बुलाओ उस हर्राफा चांदनी को, बुलाओ अपनी कठपुतली बहनों को, ताकि हर शख्स मेरा फैसला अपने कानों से सुन ले। आबिद ने तकरीबन चीख कर कहा। मलका सोफे से उठी, वो उसके कदमों में आ बैठी, आंखों में आंसू भरकर बोली, क्या आप मुझे माफ नहीं कर सकते? माफ कर तो दिया, और कैसे करूं, वरना जो कुछ मैंने देखा वो वाजिबुल कत्ल था। लेकिन तुमने देखा कि मैंने तुम्हें कत्ल नहीं किया। मैंने तो तुमसे कुछ भी नहीं कहा। मेरे कदमों से उठ जाओ मलिका, मेरे सब्र को मत आजमाओ। जाओ, सबको बुला कर लाओ। आबिर इतना कहकर दूसरे सोफे पर जाकर बैठ गया। आबिर के लहजे में कोई ऐसी बात थी कि वो उससे मजीद बात न कर सकी। नाचार उठी और ड्राइंग रूम का दरवाजा खोलकर बाहर निकल गई। घर का हर फर्द उस वक्त टीवी लॉन्च में मौजूद था। मलका दुपट्टे से अपने आंसू पोंछती लॉन्च में दाखिल हुई और सब पर एक नजर डालते हुए बोली, आप सबको आबिर बुला रहे हैं। सबसे पहले चांदनी उठी। डॉक्टर नौशाद दौड़कर मलका के नजदीक पहुंचा। चांदनी ने पूछा, खैरियत तो है ना? कयामत गुजर चुकी है, अमाल नामा हाथ में आने का वक्त आ पहुंचा, मलका ने अजीब से अंदाज में कहा। चांदनी की समझ में उसकी बात बिल्कुल भी ना आई। उसने डॉक्टर नौशाद की तरफ देखा। डॉक्टर नौशाद ने खुले दरवाजे की तरफ इशारा किया। फिर दोनों तेजी से ड्राइंग रूम में दाखिल हो गए। उनके पीछे लड़कियां थीं। सबसे आखिर में मलका अंदर आई। बेटा खैर तो है? चांदनी ने किसी कदर झिझकते हुए कहा। मैं बेटा कैसे हुआ? घर दामाद बेटा नहीं होता, घर का चौकीदार होता है। साइन बोर्ड होता है ताकि उसकी आड़ में जो चाहे कारोबार किया जा सके। और मैं आज उस साइन बोर्ड को तोड़ दूंगा, आग लगा दूंगा। मैं इस दुकान को छोड़कर जा रहा हूं। मैं मलिका को तलाक देता हूं। आबिद ने इस जुमले को 3 बार दोहराया और फिर ये देखने की भी कोशिश न की कि इस जुमले का किस पर क्या असर हुआ है। तलाक देकर वो एक लम्हे में वहां से निकल गया। मजबूत कदमों से चलता हुआ घर से बाहर निकल आया। उसके जाने के बाद सब एक दूसरे की शक्लें देखने लगे। किसी की समझ में कुछ ना आया कि बोले तो आखिर क्या बोले। डॉक्टर नौशाद के जी में जाने क्या आई कि वो तेजी से दरवाजे की तरफ बढ़ा। उससे पहले कि डॉक्टर नौशाद ड्राइंग रूम से निकलता, चांदनी ने उसका हाथ पकड़ लिया और साफ लहजे में बोली, बस खेल खत्म हुआ, जाने वाला चला गया, उसका ताक़ुब बेकार है, अब आगे की सोचो। आबिद चाहता भी यही था कि अब इसके ताक़ुब में कोई ना आए। वो यहाँ गुजारे वक्त को किसी डरावने ख्वाब की तरह भूल जाना चाहता था। बाजी उलट गई थी। अब फिर से बिसात बिछाने का कोई फायदा न था और वो इस घर से वापस आने के लिए नहीं निकला था। इस वक्त रात के 10 बज रहे थे। वो धीरे धीरे कदम बढ़ा था, आगे बढ़ रहा था। उसकी कोई मंजिल न थी। जिधर उसका मुंह उठा चल दिया। इस वक्त उसकी कैफियत किसी हारे हुए जुआरी की तरह थी जो अपना सब कुछ लुटा के बेसिमत जा रहा था। इन लोगों ने इसका सब कुछ लूट लिया था। उसकी मोहब्बत लूट ली थी, उसका वकार दांव पर लगा दिया था, उसकी अना टुकड़े टुकड़े कर दी थी, उसकी रूह पर ऐसा घाव लगाया था जो नजर तो नहीं आ रहा था, लेकिन उस घाव से रसने वाला कर्ब उसे तड़पा रहा था। फिर अचानक उसे अपना बाप याद आया। अली निसार की कही हुई बात याद आई। उन्होंने कहा था कि कोई नौकरी, कोई मुलाजमत तुम्हारे पास नहीं है, वो एक बेरोजगार शख्स को अपनी बेटी कैसे दे रहे हैं। नाज़नीन ने भी शुबा जाहिर किया था कि जरूर कुछ दाल में काला है। वाकई दाल में बहुत कुछ काला था। उसने अपने वालिदैन की बात न मानी और वो गुस्से में घर छोड़कर चला आया। अपना घर छोड़कर क्या मिला? जिल्लत और रुसवाई। काश उसने अपना घर न छोड़ा होता। खूबसूरत लड़की के चक्कर में आकर अपनी जिंदगी बर्बाद न की होती। वो अपनी ही धुन में चला जा रहा था कि अचानक कोई उससे टकराया। वो कौन था? आगे क्या हुआ? ये सब कहानी के अगले हिस्से में जानने की कोशिश करेंगे। उस वक्त तक के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। कमेंट करके जरूर फीडबैक दीजिएगा ताकि मेरी हौसला अफजाई हो। कल फिर इस वक्त आपके सामने इस कहानी का अगला हिस्सा लेकर हाजिर हो जाऊंगा। उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफिज।